बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, दो तीन अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट जिन्होंने पाकिस्तान की मौजूदा सियासी, आइनी, अदालती सूरत हाल बदल कर रख दी, लेकिन उसकी तफसीलात में जाने से पहले ये बात माननी पड़ेगी कि कप्तान ने बहरहाल न्यूट्रल के छक्के छुड़ा दिए हैं और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जानिब से जस्टिस काजी फाइज ईसा के जरिए पीडीएम को अहम तरीन पैगाम पहुंचाए जाने के हवाले से इस्लामाबाद के बावसूख जराए का एक दावा सामने आया है। उसकी तफसीलात आपको बताएंगे, क्योंकि मामला कुछ यूं है कि एक तो तौहीन अदालत का प्रोसीजर शुरू हो सकता है आज, क्योंकि तीन बड़ी डेवलपमेंट थी। इलेक्शन कमीशन ने सर्वभौम लफाफे के अंदर रिपोर्ट जमा करा दी कि हुकूमत ने उनको 21 अरब रुपए जारी नहीं किए पंजाब इलेक्शन के लिए। दूसरी बड़ी डेवलपमेंट, जस्टिस काजी फाइज ईसा जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं, कल उन्होंने गैर आइनी और गैर कानूनी हरकत करते हुए, जिसकी दुनिया की, पाकिस्तान की अदालती तारीख के अंदर मिसाल नहीं मिलती, पार्लियामेंट के एक इजलास के अंदर शिरकत की, जिसे बज़ाहिर गोल्डन जुबली कन्वेंशन करार दिया गया, लेकिन हैरान कुन तौर पर वहां पर वो इमरान मुखालिफ सियासतदानों, पीडीएम के अहम तरीन रहनुमाओं, पीपल्स पार्टी के अहम तरीन रहनुमाओं शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना असद महमूद के साथ बैठे, बजाय इसके कि गैलरी में बैठते। उनका एक वजाती बयान जारी हुआ और उसके बाद फिर ये खबरें भी आईं कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से जस्टिस काजी फाइज ईसा की एक अहम तरीन मुलाकात हुई है। उस मुलाकात का एजेंडा क्या था? तौहीन अदालत पर वज़ीर आज़म फारग होने की खबरें और फिर जराए का दावा कि अब जीएचक्यू का बंदा भी नहीं बचेगा। इन मामलात के ऊपर हम रोशनी डालेंगे, लेकिन बात कर लें, पहले आपके सामने रखें पीपल्स पार्टी का वो गैर जमहूरी, गैर आइनी और गैर सियासी चेहरा कि लतीफ़ खोसा, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, जो कि मुसलसल आइन पर अमल के हवाले से बात कर रहे थे कि 90 दिनों के अंदर इलेक्शन कराए जाएं। उनको पीपल्स लॉयर्स विंग के सदारती ओहदे से हटा दिया गया और उनकी जगह बना दिया गया सदर नैयर बुखारी को, जो कि आपको पता है कि इस वक्त वही कह रहे हैं जो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट चाहती है। साबिक अटार्नी जनरल भी रहे लतीफ़ खोसा और सीनियर तरीन वकील गवर्नर पंजाब भी रहे, और देखिए पीपल्स पार्टी ने इनकी भी कुर्बानी दे दी, लेकिन अब ये करवा रहे हैं गोल मेज कॉन्फ्रेंस 15 अप्रैल को। चोटी के माहिरीन की 50 के करीब ख्वाजा तारिक रहीम और एतजाज़ एहसन भी शिरकत करेंगे। ये मैंने कहा कि इस वीडियो की दुम के तौर पर आपके सामने रखूं, बाकी तफसीलात आगे चल के आपको बताता हूं। और दूसरा ही एक और मामला आपसे डिस्कस करना था कि हुसैन हक्कानी नामी इस मुनाफिक शख्स को बिल्कुल अहमियत ना दीजिए, कभी इसके ऊपर अलग से वीलाग करेंगे, जो कि एक खातून, मतलब मुझे बड़ी हैरत होती है कि एक ऐसा शख्स मुनाफिकत के आला तरीन दर्जे पर स्टार्ट जमात इस्लामी से, उसके बाद फिर नवाज लीग का हिस्सा, बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ गलीज और घटिया और नंगी और जाली तस्वीरें फेंकवाने में अहम तरीन किरदार, घटिया कंपेन ये शख्स चलाता रहा, फिर पीपल्स पार्टी का हिस्सा बना, फिर मुशर्रफ के साथ भी रहा, तहरीक इंसाफ के अंदर आने की कोशिश की, लेकिन जब धुतकारा गया तो फिर इमरान खान मुखालिफ बनकर बड़ा उभरा। और एक खातून, और मैं ये बात करना नहीं चाहता, लेकिन अब क्या कहूँ कि ख़वातीन के इस्तेमाल के हवाले के, यानी कि आज ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए जो शख्स घर की ख़वातीन का इस्तेमाल करे, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला माफ़ करे, एक मतलब इस किस्म के शख्स को बिल्कुल किसी किस्म की कोई अहमियत जो है वो आपको नहीं देनी चाहिए आजकल, क्योंकि मीडिया के ऊपर बड़े इमरान मुखालिफ बनकर ये सामने आ रहे हैं। खैर, मामला लेके जाते हैं। बड़ी डेवलपमेंट ये हुई जनाब के चीफ जस्टिस की जस्टिस काजी फाइज ईसा से मुलाकात हुई है, और ज़राए के हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं, सुप्रीम कोर्ट के अमूर के ऊपर बातचीत हुई, और फिर कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जो वजाहती बयान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से सामने आया, उसमें भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से जो है वो मुशावरत की गई। लेकिन पहले मैं आपके सामने रखना चाहूँगा वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का जो वजाहती बयान है, जो कि जंग जियो ग्रुप हमेशा से क्योंकि प्रमोट करता है, आपको पता है जस्टिस काजी फाइज ईसा को कुछ ना समझ आने वाली वजूहत और कुछ समझ आने वाली वजूहत के मुताबिक, तो उन्होंने कहा जनाब, और सबसे पहले आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को, पाकिस्तानी अवाम को, सोशल मीडिया पर बड़ी तादाद में मौजूद पाकिस्तानी अवाम को, गैर मुल्क में आबाद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, उन सब को कि आपकी भरपूर कंपेन के नतीजे में बिलाखिर जस्टिस काजी फाइज ईसा को वजाहती बयान जारी करना पड़ा। उसका पहले पोस्टमार्टम आपके सामने रखते हैं और फिर आपको ये बताते हैं। सवाल जो आपके ज़हन में पैदा हो रहा है कि क्या चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की मुशावरत से पहुंचे थे
जस्टिस काजी फैज ईसा पार्लियामेंट या कोई और मामला था? अच्छा जनाब, उन्होंने कहा कि सियासी तकरीरें ना होने की यकीनदानी के बाद मैंने ये दावत कबूल की थी और उन्होंने वजाहत की। उन्होंने कहा जनाब जजों को आयन की गोल्डन जुबली मनाने की दावत दी गई थी। सवाल फिर वहीं पे है कि बाकी जजेस क्यों नहीं गए? ये डाट कनेक्ट्स करने हैं, आपने नोट करते जाए, आगे चलकर आपको बताता हूं। वो कह रहे हैं जनाब तमाम जजेस को, चीफ जस्टिस को दावत दी गई थी, वो नहीं गए तो ये गए थे। आगे चल के पोस्टमार्टम करते हैं। उन्होंने कहा कि मैंने पूछा था, मैंने भी और मेरे अमले ने भी बराह रास्त मैंने स्पीकर से भी इस नुक्ते की वजाहत चाहिए थी कि सिर्फ आइन और उसके बनाने से मुतल्लिक बात चाहिए होगी, सियासी बात तो नहीं होगी। जब मुझे बताया गया कि नहीं आइन के ऊपर बात होगी, फिर मैंने वजाहत मिलने के बाद दावत कबूल की कि मैं इज़हार यकजहती करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि मुझसे पूछा गया कि तकरीर करेंगे, मैंने कहा नहीं करूँगा, लेकिन जब तकरीरों में सियासी बयान आ गए तो फिर मैंने बात करने की दरख्वास्त की। और फिर क्योंकि मुंतज़मीन ने सबको दावत दी थी, ये जश्न मुसरत है, 2-3 उन्होंने बातें की। उन्होंने कहा जनाब पहले मैंने माजरत की जब मुझे पता चला सियासी तकरीरें हो रही हैं, फिर मैंने भी तकरीर की। और फिर उन्होंने कहा मैं कोने के अंदर बैठ सकता था, लेकिन फिर मुझे जहाँ पर बिठाया गया इज्जत देने के लिए मैं वहीं पर बैठ गया। और फिर मुंतखब नुमाइंदों का एहतराम किया जाना जो है वो बड़ा लाजम है, उन्होंने बात किया। बारी बारी में पोस्टमार्टम पहले इसी बल्कि नुक्ते से शुरू करते हैं। उन्होंने कहा जनाब मुंतखब नुमाइंदों का एहतराम करना बड़ा लाजम है। ये वो इस बात का जवाब दे रहे हैं, तनकीद हो रही थी कि वो जरदारी और शहबाज के दरमियान क्यों बैठे थे, जिसका जवाब मौसूफ ये दे रहे हैं कि क्योंकि वो मुंतखब नुमाइंदे हैं तो उनका तो बड़ा एहतराम करना चाहिए, मैं इसलिए जो हूँ वो उनके साथ बैठ गया था। अब सवाल है बड़ा सीधा सा, काजी साहब जवाब दें, चाहे तो तौहीन अदालत में मुझे बुलाकर वहीं मुझसे जवाब तलबी भी कर लें, सवाल तो मेरा बरकरार रहेगा। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा किस सियासी जमात ने आज तक वोट हासिल किए? आप ये जो धांधली या इस्टेब्लिशमेंट लाई उसका तो नारा लगाते रहते हैं ना, कुछ सबूत है आपके पास? कोई सुप्रीम कोर्ट किसी जगह कोई केस गया, वहाँ आपने साबित किया हो कि इमरान खान को जाली या नकली वोट डाला हो? नहीं जनाब, हरगिज़ नहीं। तमाम गैर जानबदार इदारे ये बताते रहे मुल्की मकामी के 2018 के इंतखाबात 2002, 2008, 2013 की निस्बत ज़्यादा शफाफ थे। अब उन इलेक्शन के अंदर इमरान खान 2.25 करोड़ वोट लेते हैं और पाकिस्तान की तारीख में कोई सियासी जमात इतने वोट कभी लेने में कामयाब नहीं हुई। और उसके बाद क्या होता है कि मुसलसल पिछले 5-4 बरसों के अंदर जितने भी ज़मीनी इंतखाबात होते हैं उससे कहीं ज़्यादा वोट लेते हैं इमरान खान। और फिर जब आपका वो एतराज़ भी ख़त्म हो जाता है, इस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पर ख़िलाफ़ हो जाती है, इमरान खान के हैंडलर्स और सूरतकार ख़िलाफ़ हो जाते हैं, तो वो 6 नशिस्तें तन तनहा जीत कर ना सिर्फ मुल्की बल्कि बैनुल-अक़वामी रिकॉर्ड बनाते हैं। तो पाकिस्तान की तारीख में क्या कोई ऐसा शख्स है इमरान खान की जिसके साथ उसकी मिसाल हो? भुट्टो साहब तो कुछ भी बेचते नजर नहीं आते इमरान खान के मुकाबले में। काजी फैज साहब ये कुछ जज्बाती बयान नहीं, हकाइक के साथ बात कर रहे हैं। और नवाज शरीफ तो एक मस्खरे का नाम है। भुट्टो और इमरान खान के दरमियान जो सियासी अरसा था उसमें मस्खरा आया। सियासतदान तो 2 ही आए, पहले भुट्टो और उसके बाद फिर इमरान खान। लेकिन भुट्टो किस तरह से इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ के आया, जनरल अयूब को डैडी कहता रहा, नवाज शरीफ की भी यही तारीख। लेकिन इमरान खान की सियासी जदोजहद जिसके नतीजे में इमरान खान ने ये 2.25 करोड़ वोट हासिल किए, और उसके बाद आप कहते हैं कि एहतराम करना चाहिए, तो जनाब एहतराम करें ना, फिर इमरान खान का एहतराम क्यों नहीं करते? आप इमरान खान के बुक्स का क्यों शिकार हैं? आप कहते हैं अवामी नुमाइंदों का एहतराम करना चाहिए, आप उनके दरमियान जनाब जाकर बैठ गए, उनके साथ मिलके आपने इमरान खान की तकरीर जो वो इमरान खान के खिलाफ बातें सुनी। कौन? जरदा आप गुज़श्ता 3.5-4 साल तकरीबन, मैं जब इस्तेमाल करूंगा लफ्ज़ गालियों का, लोग कहेंगे गालियों से क्या मुराद है, तो तकरीबन जो बयानात आप देते रहे वो जमहूरियत को, इमरान खान की मुंतखब हुकूमत को गालियों के मुतरादिफ थे ना, जो रिमार्क्स आपकी जानिब से आते रहे इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ। फिर जरदारी और शहबाज जो गालियां देते रहे इमरान खान को 4 साल मुंतखब नुमाइंदे को, आप उनके साथ बैठे रहे। वहां पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ और इमरान खान के खिलाफ सियासी तकरीरें हुई। आपने कहा मैंने इसलिए तकरीर की क्योंकि सियासी बातें, तो क्या आपने तकरीर में कोई जवाब दिया इन तमाम तर सियासी बातों का? क्या कोई आपने ऐसी बात की कि नहीं जनाब आप ऐसी बातें ना करें? वहां पर आप ये बात करते ना जो आज आप बजाती बयान में कर रहे हैं कि तकसीम नहीं करना चाहिए कौम को, वहां आपने क्यों बात नहीं की? वहां आप उन्हें मशवरा देते ना कि पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन सियासतदान इमरान खान हैं, उनके साथ आप मुज़ाकरात करें, मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठें, आईनी और कानूनी तौर पर वो बात सही कर रहे हैं, पंजाब असम्बली आइन और कानून के मुताबिक टूटी इलेक्शन होने चाहिए। आप में अगर इतनी हिम्मत है जस्टिस काजी फैज ईसा साहब, आप आइन और कानून समझते हैं, मेरा ये चैलेंज है कि आप एक बयान दे दें। आप बयान तो देते हैं ना, जजेस को बयान नहीं देने चाहिए, आप एक बयान दे दें कि असम्बली टूटे तो 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं होने चाहिए। क्यों टेक्निकल चीज़ों के पीछे जाते हैं? खुलकर आए और बयान दे दें कि 90 दिनों के अंदर इंतखाबात नहीं होना चाहिए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अच्छा फिर जनाब ये आयन की गोल्डन जुबली का महज एक बहाना था जनाब। उसी रोज आपकी मौजूदगी पार्लियामेंट के अंदर यकीनी बनाई गई जिस रोज सब ने मिलकर वहां तौहीन अदालत की और पाकिस्तान के आइन को तोड़ा। बिल्कुल गोल्डन जुबली वाले दिन पाकिस्तान के आइन को तोड़ा गया, जो कि इंतहाई शर्मनाक है। और अब आप मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं,
اکتوبر کے اندر قومی اسمبلیوں کے انتخابات ہونے ہیں آئین اور قانون کے تحت، جب آپ چیف جسٹس ہوں گے. جو جسٹس بندیال ہیں وہ ستمبر کے مہینے میں چلے جائیں گے. سکندر سلطان راجہ صاحب چیف الیکشن کمشنر ہوں گے. اب آپ اس بات کا جواب دیں، آپ کے اور سکندر سلطان راجہ کے نیچے انتخابات جو ہوں گے پاکستان تحریک انصاف لڑے یا نہ لڑے، کیا وہ انتخابات جانبدارانہ ہوں گے، غیر جانبدارانہ ہوں گے؟ آپ تو اپنی پوزیشن واضح کر چکے، آپ بھی سکندر سلطان راجہ بھی، عمران خان کے حوالے سے عمران خان. تو پھر اس کے بعد پھر سپریم کورٹ کے ذرائع کا یہ دعویٰ سامنے آتا ہے کہ جناب یہ جو بیان جاری کیا گیا، اس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے ملاقات ہوئی افطاری سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، اور اس میں ان کی مشاورت کے بعد یہ بیان جاری کیا گیا. اس پر بھی آتے ہیں. سوال دوسرا جناب آپ سے یہ ہے کہ آپ نے پھر تقریر کیوں اس کے اندر کی؟ اگر آپ نے یہ بات نہیں کرنی تھی تو آپ تقریر نہ کرتے. اگر آپ نے یہ بات نہیں کر سکتے تھے وہاں پر جو آپ آج وضاحتی بیان میں کر رہے ہیں کہ تقسیم نہ کریں، آپ کو اعتراض تھا سیاسی تقریر پر، تو آپ کہتے کہ آپ باتیں آپ دوسروں کے مخالف نہ کریں، آپ انہیں مشورہ دیتے کہ سپریم کورٹ کے احکامات آپ مانیں. لیکن جس دن سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی ہوئی اس دن آپ کو وہاں پر کیوں بٹھایا گیا؟ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، ہو سکتا ہے آپ کو اس کا احساس ہو جائے. پھر آپ نے کہا میں کسی اور جگہ بیٹھ سکتا تھا، آپ مہمان کے طور پہ گئے تھے، باقی مہمان بھی آتے ہیں. کیا پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی جج جا کے جو ہے وہ حکومتی بینچوں کے اوپر جا کے بیٹھ گیا ہو؟ نہیں جناب، آپ گیلری میں بیٹھ سکتے تھے. وہاں سے بھی اگر آپ کو تقریر کا شوق ہے تو وہاں بھی پورا ہو سکتا ہے. ہم پارلیمنٹ ہاؤس، قومی اسمبلی، سینٹ کور کرتے رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے آپ کی تقریر کا بندوبست وہاں سے بھی ہو سکتا تھا اگر آپ کو اپنے جو قیمتی خیالات کا اظہار کرنا تھا. تو جناب اس بیان، اس کی وضاحت سے کوئی ایسا کام نہیں چلنے والا. آپ کا جو رہا سا بھرم تھا وہ بھی ختم ہو گیا. اچھا جناب، اب دوسرا معاملہ، اسلام آباد کے باوثوق ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں کچھ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ دعوت تو دی گئی تھی سب کو، ٹھیک ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کیونکہ ان معاملات میں ذرا زیادہ انٹرسٹڈ ہیں، چیف جسٹس کو بھی پتا تھا. بعض لوگ اب اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں، کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ چیف جسٹس کو بتا کر جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر گئے ہیں، اس لیے جو ہے وہ وضاحت آئی. اب اس دعوے کو کچھ لوگ نگیٹ بھی کر رہے ہیں، دونوں کے اوپر باری باری بات کرتے ہیں. اگر تو وہ بتا کر گئے تھے تو پھر اس کے حوالے سے کچھ لوگ مزید یہ انکشاف کر رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ کچھ تھوڑی دیر کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آصف زرداری، شہباز شریف وہاں سے غائب ہو گئے تھے. کل بھی کچھ لوگوں نے اس بات کا دعویٰ کیا، ہم نے بھی بات کی ویلاگ کے اندر، کہ کہیں کو ملاقات تو نہیں ہوئی. تو آج ذرا یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے ایک بار پھر پی ڈی ایم کی قیادت کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے یہ پیغام بھجوایا گیا جناب کہ عمران خان اس پاکستان کی مستقبل کی سیاسی حقیقت ہے، آپ اس کو روک نہیں سکتے، آپ اس سے چھٹکارا نہیں حاصل کر سکتے. اگر آپ جس قسم کا یہ باقاعدہ طور پر انہیں پیغام دیا گیا کہ جناب آپ چاہتے کیا ہیں؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ملک میں کبھی بھی الیکشن نہ ہو، آج نہ ہوئے، اگر آپ اس قسم کا انکار کر دیں تو انہیں باقی ساری چیزیں اکتوبر میں تو ہونے ہیں. تو لیکن رانا ثناء اللہ کا پھر بیان آ جاتا ہے کہ عمران خان اگر یہی کرتے رہے تو اکتوبر کے اندر بھی الیکشن نہیں ہوں گے. آخر یہ لوگ چاہتے کیا ہیں جس میں ان کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت بھی حاصل ہے؟ مقصد ان کا یہ ہے کہ اس حکومت کو آگے کھینچا جائے. عمر عطا بندیال کیونکہ ستمبر کے مہینے کے اندر چلے جائیں گے، الیکشن ہونے ہیں، اکتوبر کی ڈیٹ آئی ہوئی ہے قومی اسمبلی کے، پنجاب اور کے پی کی بات نہیں کر رہا. اس کے لیے اور پہلے بننا ہے نگران سیٹ اپ، اور اب اس نگران سیٹ اپ کو دیکھا جائے گا کہ اگر وہ ٹیکنوکریٹو سیٹ اپ بنایا جاتا ہے تو پھر یہ منصوبہ نظر آئے گا کہ شاید ایک سال آگے بڑھانا چاہتے ہیں. اب ان معاملات کے اندر اس لیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہمیت ہے کیونکہ مستقبل کے وہ چیف جسٹس ہیں. پیغام رسانی کا بتانے کا یہ مقصد کہ آپ سیاستدان ہیں، مذاکرات کریں، عمران خان کے ساتھ مل بیٹھیں، اور عمران خان مئی سے تھوڑا آگے آ جائیں، آپ اکتوبر سے تھوڑا پیچھے آ جائیں، درمیان میں کوئی تاریخ لے کے انتخابات کرائیں اور ملک کو اس بحران سے نکالیں. کیونکہ آئین کے تحت یہ ترمیم ہو سکتی ہے الیکشن آگے لے جانے کی. تو جو بات فواد چودھری کہہ رہے ہیں 2-3 دنوں سے کہ پاکستان تحریک انصاف مل بیٹھنے کے لیے تیار ہے، آئین کی ترمیم اس حوالے سے ضروری ہوگی، پھر ہی کسی نہ کسی طریقے سے یہ الیکشن جو ہیں وہ آگے لے جائے جا سکتے ہیں. اس کے بغیر الیکشن کو آگے نہیں لے جا سکتا، یہی آئین اور قانون کہتا ہے. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اگر آپ نے اسی طرح سے سپریم کورٹ کی آئین کی توہین کی تو توہین عدالت کے معاملے میں شہباز شریف کو بھی بلایا جا سکتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کا اس حوالے سے بیان آ چکا ہے. کل پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر درخواست بھی دائر کر رہی ہے. ہم بھی یہ بات کرتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی یہ بات کر دی گئی، ان کی طرف سے کہا گیا کہ اگر سردار تنویر الیاس کو توہین عدالت کے کیس میں سپریم کورٹ آزاد کشمیر کی فارغ کر سکتی ہے تو شہباز شریف کو توہین عدالت کے اندر کیوں پاکستان کی سپریم کورٹ فارغ نہیں کر سکتی؟ اگر سردار تنویر الیاس فارغ ہو سکتے ہیں توہین عدالت کے کیس میں تو شہباز شریف کیوں فارغ نہیں ہو سکتے؟ یقینی بات ہے شہباز شریف بھی فارغ ہو سکتے ہیں. تو یہ پیغام جو ہے وہ انہیں پہنچایا گیا ہے. اور تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اب اس معاملے کے اندر
ایک مڈل مین، ایک بروکر کے طور پر، یہ کوئی برا لفظ نہیں ہے مڈل مین کا، بروکر کے طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کردار کو بعض لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ذریعے یہ پیغام رسانی کی گئی ہے، جس کے بعد دوبارہ یہ سوالیہ نشانات بھی پیدا ہو گئے ہیں کہ پھر جناب کہا تو جاتا ہے کہ غیر سیاسی ہیں، تو پتہ تو چل گیا پھر کہ نیوٹرل تو پھر نہ اسٹیبلشمنٹ ہے نہ سپریم کورٹ ہے، جیسا بھی جو بھی معاملہ ہے عمران خان پہ ٹھیک بات کر رہے ہیں نا، جو لوگ عمران خان کو اس بات کا تانا دیتے ہیں کہ وہ اداروں کو کیوں آواز دے رہے ہیں، تو میں تو بہرحال یہ بارہا یہ بات کر چکا کہ پاکستان کی عدلیہ اور پاکستان کی جی ایچ کیو گزشتہ 75 برسوں میں پاکستان میں حکومتیں بنانے گرانے میں سب میں ان کا کردار رہا، اور اب بھی عمران خان اس لیے ذکر کرتے ہیں کہ سب کو پتہ ہے کہ ڈیل بروکرز جو ہیں وہ کون ہیں، کن کے ذریعے سے یہ جو ڈیل ہے یہ آگے بڑھے گی، اور پھر کہا جاتا تھا سردار تنویر الیاس جی ایچ کیو کے بندے ہیں، تو سپریم کورٹ آزاد کشمیر نے انہیں اڑا دیا، تو پھر جناب جی ایچ کیو کا ایک بندہ اگر اڑ سکتا ہے تو یہ جی ایچ کیو کا دوسرا بندہ شہباز شریف بھی اڑ سکتا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے یہ پیغام ابھی بھی کیا، کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کھل کے کھیلنا چاہیے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو، توہین عدالت کے کیس میں اگر ان کو بلائیں کھل کے دیں، یا یہی فیصلہ پہلے آ جاتا تو اتنی ڈیل نہ دی جاتی الیکشن کمیشن کو، تو یہ معاملات یہ رخ اختیار نہ کرتے، لیکن بہرحال ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، اور قوم کے ایک بزرگ کے طور پر چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے قاضی فائز عیسیٰ کے ذریعے یہ پیغام بچایا گیا ہے، لیکن بہرحال قاضی فائز عیسیٰ ان تمام تر معاملات میں مکمل طور پر اب سیاسی ہو چکے ہیں، خود انہیں بھی اس بات کو سوچنا چاہیے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں کیا مستقبل کے چیف جسٹس کے طور پہ وہ خود کو دیکھ رہے ہیں یا کہ نہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔